साथियों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्त रखे और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी कहानियों को पसंद करने का, लाइक करने का, अपने दोस्तों में शेयर करने का और मेरे चैनल के साथ चलते रहने का बेइंतहा शुक्रिया। इसी तरह अपना तामन मेरे साथ जारी रखिएगा, इसी तरह मेरे साथ रहिएगा, मेरी हौसला अफजाई करते रहिएगा। तो पेशे हिदमत है वो कौन था, किस्त नंबर 67, इसको भी लाइक करें, इसको भी कमेंट्स करें, इसको भी अपने साथियों दोस्तों में शेयर करें। इसी तरह मेरे साथ रहिए, इसी तरह मेरी हौसला अफजाई करते रहिएगा। बल्कीस बेगम बोली थी, नाज बेगम बेइंतहा हंसलिया है, बेइंतहा हंसलिया है, पुरानी यादें ताज़ा करती हैं, पुरानी ताज़ा यादें करती हैं। कभी कुछ करती रही हैं, कभी कुछ करती रही हैं, सारी ने अपनी अपनी स्टोरी सुना दी है। मैंने भी कोई दिल में बात ना रखी है, किसी किस्म की नहीं रखी, सभी कुछ खोल कर रख दिया। और ये बिल्ला है, अल्लाह ताला इसको लंबी ज़िंदगी दे, लंबी ज़िंदगी दे। इसका साथ कभी नहीं भूलेंगी, कभी ना भूलेंगी। ये हमारी ज़िंदगी में एक ऐसा तोहफ़ा है, हमारे लिए एक ऐसा तोहफ़ा है कि शायद मरने के बाद भी ये याद रहेगा, हमेशा याद रखेंगे, याद रखेंगे इसको। इतना प्यार इसने दिया, इतना प्यार इसने दिया है कि शायद इसके प्यार के काबिल ना थी हम, लेकिन ये प्यार करता रहा, करता रहा, करता रहा, करता ही चला गया। किसी किस्म की कमी ना छोड़ी उसने, किसी किस्म की कमी ना छोड़ी, सुकून देता रहा। जो चीज़ तलब मांगती वक़्त से पहले पहले पहुंचा देता। खुशकिस्मत हैं, खुशकिस्मत हैं कि इसकी ज़िंदगी में आई, इसने हमें अपना बनाया, अपना लिया। बेइंतहा बेइंतहा खुश हैं। चलो सहमा बाहर चलती हैं, घूम फिर के आती हैं, तो ज़हन फ्रेश कर लें, ज़हन फ्रेश कर लें। हाँ चलो चलो चलो। सहमा फौरी तैयार हो गई थी और गोलू बानो बोली, मैं भी चलती हूँ। और मैंने कहा जाओ जाओ, मैं तो बिल्ले के पास ही बैठूँगी, ऐसे बातें करूँगी। वो उठी थी, बिल्ला भी उठ गया था, एक एक को गले लगाया था, एक एक का माथा चूमा था, एक एक का माथा चूमा था, सभी को प्यार किया था। और सभी इसके गले से जैसे लिपट कर रो गई थी, रो पड़ी थी, उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। नहीं बिल्ले, नहीं भूल सकती तुम्हारा प्यार, कभी नहीं भूल सकती, कभी भी नहीं भूल सकती। ये लफ्ज़ गुलबानों के थे, यही लफ्ज़ सहमा के थे, यही लफ्ज़ बल्कीस बेगम के थे। मेरा प्यार इंशाल्लाह तुम्हारे लोगों के साथ, तुम लोगों के साथ हमेशा रहेगा। कभी मेरे प्यार में कमी ना आएगी, कभी कमी ना आएगी। कभी सोचना भी मत कि तुम चारों को अलावा मैं किसी का सोचूंगा। तुम ही मेरी अपनी हो, तुम ही मेरा सुकून हो, बस तुम मेरे साथ हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ये सिलसिला ऐसे चलता जा रहा है, ऐसे चलता जा रहा है। बाहर निकल गई थी वो, बाहर निकल गई थी। बिल्ला मेरे करीब हो गया था और मैंने उसके गले में बाहें डालनी थी। देखा बिल्ला जी, हर कोई तुमसे प्यार करता है, हर कोई तुमसे प्यार करता है, हर कोई तुम्हें चाहता है। मुझे तो वो भी दिन याद है जब तुम राहत पे रहते थे, छोटे से थे,
12-13 साल के, और तुम्हारे प्यार में मैं तड़प जाती थी। उस वक्त तुम्हारे प्यार में तड़प जाती थी। वो बड़े बिल्ले को मैं बोल गई थी तुम्हारे लिए उसको बोल गई थी। पता नहीं तुम में मुझे क्या चीज़ नजर आई थी, क्या चीज़ नजर आई थी कि उदास रहने लगी थी तुम्हारे बगैर उदास रहने लगी थी। तुम मुझे आंटी कहते, मैं मुस्कुरा देती और धीरे से तुम्हारे कानों को पकड़ लेती। आंटी के बच्चे मुझसे खेलते भी हो, मुझे नोचते भी हो, और आंटी भी कहते हो। ना, तुम्हारी आंटी नाज तुमसे नहीं बोलेगी, नमाज तुमसे नहीं बोलेगी। और तुम प्यार से मेरा मुंह चूम लेते थे, मुझसे लाड करते थे। बेइंतहा प्यारा लगता था वो सीन, वो मंजर बहुत प्यारा लगता था जब तुम मेरे करीब होते थे। और मैं तुम्हारे अंदर खो जाती थी, ऐसे खो जाती थी कि बस सभी कुछ भूल जाती थी। ये भी याद ना रहता था कि वो बिल्ला मेरा इंतज़ार कर रहा होगा, मेरा हामन इंतज़ार कर रहा होगा। भूल जाती थी। उफ, कितना प्यार है था, कितना प्यार किया है मैंने तुमसे, ये तुम सोच भी नहीं सकते, कुछ भी सोच नहीं सकते। एक एक लम्हा मुझे याद है, वो मुस्कुरा दिया था मेरी बात पर मुस्कुरा दिया था और कहने लगा था, नाज बेगम, जिंदगी के ऐसे सिलसिले चलते जा रहे हैं। तुम में क्या था मुझे नहीं पता। देखा, ये नहीं कि मैं यकदम तुम्हारे ऊपर आशिक हो गया था, ऐसा नहीं था। तुम्हारा जिस्म मुझे प्यारा लगा था। तुम जैसा हालत में थी ना, बिल्कुल बस यूँ समझ लो कि तुम ये समझते थे कि तुम कुछ देख नहीं रहा। मैं देख रहा था तुम्हें। तुम चंदा में खोई हुई थी, वो तुम में खोई हुई थी। ना उसके बदन पे कपड़े थे, न तुम्हारे में। तुम मदहोशी में खोई हुई थी। तब उस वक्त मैं आया था और बहुत कुछ कर दिया था। तुम्हारे अंदर की जलन ख़त्म हो गई थी, तुम्हारे अंदर की प्यास बुझ चुकी थी। तुम्हें यकीन नहीं आ रहा था कि एक बच्चा इतनी बड़ी ताकत का मालिक है कि जैसे बिल्ला है वैसे ही है, किसी किस्म की कमी नहीं है। तुम समझ गई थी नाज बेगम, कि मैं इंसान नहीं हूँ, क्योंकि तुम बार बार मेरा चेहरा देख रही थी, और एक ही लफ्ज़ बोलती जा रही थी, बिल्ला जी क्यों बचपन वाले रूप में आ गए हो, वही बिल्ले बनो, बड़े वाला बिल्ला बनो, ये छोटे से बिल्ले हो। मैं बस लाजवाब हो जाता था
چپ ہو جاتا تھا، کیونکہ میں وہ نہ تھا جو تم سمجھتی تھی، میں وہ نہ تھا جو سمجھتی تھی۔ تمہیں مجھ میں اپنا بلا نظر آتا تھا، تمہیں مجھ میں اپنا بلا نظر آتا تھا، اور بس موسم کھوتیج پھر جب میں نے حقیقت ساری حقیقت بتائی، تب تمہیں پتہ چلا تھا کہ میں وہ نہیں ہوں جو تم سمجھتی ہو، لیکن تمہیں شاید اس وقت تک مجھ سے پیار ہو گیا تھا، تمہیں مجھ سے پیار ہو گیا تھا، بے انتہا پیار ہو گیا تھا، بے انتہا پیار ہو گیا تھا۔ سبھی کچھ اپنا لٹا دیتی تھی، ذرا پرواہ نہ کرتی تھی۔ تم میرا سکون چاہتی تھی، مجھے سکون دینا چاہتی تھی، اور میں تمہارا سکون بننا چاہتا تھا۔ مجھے سکون ملتا تھا، بے انتہا سکون ملتا تھا۔ تو میرا سکون بنتی چلی گئی، یہاں تک کہ میرے اندر تمہارے لیے دیوانگی آ گئی، میں تمہارا دیوانہ بن گیا۔ بس تم ہوتی تھی، تمہارا چہرہ میری نظروں کے سامنے رہتا، انہیں کہ تم مجھ سے دور ہوتی تھی، ہر وقت نظروں سامنے رہتی تھی، اسی حویلی میں گھومتی پھرتی تھی، کبھی ادھر جاتی، لیکن تمہاری نظروں میں ایک ہی چیز تھی، میرا انتظار۔ بار بار آم کے درخت کی طرف دیکھتی تھی، آم کی درخت کی طرف دیکھتی تھی۔ کبھی میں تم کو دکھائی دیتا تھا، کبھی غائب ہی رہتا، تمہاری طرف دیکھتا تھا، تڑپ جاتی تھی تم، مجھے نہ اپنا کر تم تڑپ جاتی تھی، مجھے نہ دیکھ کر تڑپ جاتی تھی، اور جب میں تمہارے قریب آتا تو تم ہزاروں شکوے کرتی، مجھے گلے لگا کے باتیں کرتی کہ بس کہاں رہے تھے، کیوں میرے سامنے نہیں آئے، تمہیں نہیں پتا تھا تمہاری ناز تمہارے لیے جل رہی ہے، تڑپ رہی ہے، مجھے مزہ آتا تھا، تمہاری باتوں کو سکون ملتا تھا، اور پھر میں تمہارا سکون بن جاتا، وہی کچھ کرتا جاتا تم جو چاہتی، وہی کچھ کرتا جاتا تم کرتی جاتی۔ بلا جی کن سوچوں میں کن باتوں میں ڈال دیا ہے، یہ تو ایسی باتیں ہیں جو کبھی ختم نہ ہونے والی ہیں، کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں۔ اسی طرح میرے ساتھ چلتے رہیے گا، چاہے یہ تمہارا روپ ہو، چاہے بچے والا روپ ہو، بس میرے بن کے رہیے گا۔ دیکھو نا، خدا نے اتنی بڑی خواہش، یہ میری عمر نہ تھی، لیکن خدا نے میرے جسم میں ایک نئی روح ڈال دی، مجھے پھر ماں بننے کا شرف حاصل مل گیا، اور بلقیس بیگم، اس کی تو خوشی کی انتہا نہیں ہے، بار بار اپنے پیٹ پہ ہاتھ پھیرتی ہے، اس کا یقین نہیں ہوتا کہ وہ ماں بننے والی ہے، ذرا بھی یقین نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کی خواہشوں کو پورا کرے، یہ سب تمہاری وجہ سے ہے، تم ہماری زندگی میں سکون بن کے آئے، اور بنتے ہی چلے گئے۔
बिला जी ऐसे दिल चाहता है, ऐसे दिल चाहता है कि अपने एक जिस्म का एक एक हिस्सा काट के तुम्हारे आगे रख दो, एक एक हिस्सा काट के रख दो तुम्हारे सामने। ये मेरी चाहत है, ये मेरी प्यार है। बल्ले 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 बल्ले, वो मजाक में पड़ गया। अगर तुम अपने जिस्म के हिस्से मेरे सामने रख दोगी तो फिर मैं देखा कि किसको करूँगा। पागल कहीं की, ऐसी बातें नहीं करते। इसी तरह सलामत रहो। तुम बूढ़ी नहीं हो, तुम बूढ़ी नहीं हो, पुरकशिश हो, पुरकशिश हो। अगर बूढ़ी होती तो तुम्हारे अंदर तुम्हारी हड्डियाँ चलने फिरने के काबल छोड़ दी तुझे। उसी तरह भागती फिरती हो, उसी तरह भागती फिरती हो। बताओ, जवानी वाली कशिश है कि तुम्हारे अंदर का नहीं है कि नहीं? हाँ बिल्ला जी, ये तो है, ये तो है। पता नहीं ये कौन सी ताकत है, कौन सी हिम्मत है मेरे अंदर जो मुझे चलाई फिरती है। थकती नहीं हूँ, जो मर्जी कर लूँ थकती नहीं हूँ। शायद तुम्हारे प्यार का असर है, तुम्हारे प्यार का असर है कि जो मुझे जवान रखे हुए है। इस उम्र में भी मेरे अंदर हज़ारों ख्वाहिशें हैं तुम्हें अपनाने की, बार बार अपनाने की, बार बार बस ख्वाहिशें हैं कि तुम मेरे साथ ही रहो, मेरे से मुँह से लिपटे रहो। ये नहीं कि मैं कोई हवस परस्त हूँ, हवस परस्त नहीं हूँ। अपने शोहर के लिए बीवी हवस परस्त नहीं होती। और ये शोहर का भी हक है, शोहर का भी फ़र्ज़ है कि बीवी के एक एक चीज़ का ध्यान रखे, खाने पीने का, कपड़े का, उसकी जिस्म की, उसकी ख्वाहिशों का। उससे पूछे कि हाँ मेरी ज़रूरत है कि नहीं। अगर बीवी को ज़रूरत होगी तो बुला लेगी, नहीं ज़रूरत होगी तो कहेगी नहीं, आज नहीं, फिर कभी देखा जाएगा। हाँ ऐसे मैं करूँगा, अब ऐसा ही करूँगा, तुमसे पूछा कराऊँगा। और जब तुम इनकार किया करोगे मैं फौरी दूसरी वो सैमा के पास चला जाया करूँगा। तेरी ऐसी की तैसी सैमा के पास चला जाया करूँगा। अपनी नाश के पास रहो करो, बस अपनी नाश के पास ही रहना करना। देखो ना, तुम्हारी नाश ने बिल्ला जी तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक, तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक खा के अपने जिस्म को दोबारा वैसा कर दिया है। तुम कहते ना कि बल्किस बेगम तुम्हारे लिए फोम है, मैं भी फोम बन गई हूँ। सुकून महसूस करो मुझसे, सुकून महसूस करो। मैं सुकून देना चाहती हूँ, हर किस्म का सुकून देना चाहती हूँ। तुम्हारे लिए तो हूँ, तुम्हारे लिए तो हूँ। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। बड़ी गहरी बातें हो रही हैं, एक डूब में डूबने की बातें हो रही हैं एक दूसरे साथ। बस ये सैमा बोल पड़ी थी, कमरे में दाखिल होते बोल पड़ी थी, कंजरी की आ गई है, वो आ गई है, सारा मज़ा ख़राब कर दिया उसने, सारा मज़ा ख़राब कर दिया है। अच्छे भले में बिल्ले में खोई हुई थी, इससे बातें करती जा रही थी, आ गई बुला बन के, चुड़ैल बन के आ गई है। बिल्ला ही देखो ना कितनी ये चुड़ैल लगती है ना, चुड़ैल। अच्छा मैं चुड़ैल लगती हूँ, तुम जैसा परी हो। बिल्ला जी कौन परी लगती है मुझे ये सही सकता हूँ, मैं लगती हूँ ना। देखो ना कितनी स्मार्ट हूँ, कितनी स्मार्ट हूँ ना, परियों जैसी। ओहो किस मुसीबत में डाल दिया है, अपनी बस बातें बढ़ती जाती, बातें करती जाती हो, खुदा को तो जैसे भूल ही जाती हो, खुदा को तो जैसे भूल ही जाती हो। कितनी कोशिश करती है गुलबानो तुम्हारे दिलों में मान को ताज़ के रखना, मान ताज़ा रखने के लिए कितनी बातें करती रहती है, रंग रंग की बातें सुनाती रहती है, अच्छे अच्छे वाक़या सुनाती रहती है,
کبھی کسی کا واقعہ سنا دیتی ہے، کبھی کسی کا واقعہ سناتی ہے کہ تمہارے دلوں میں بس مان رہے، اور تم ہوگے دنیا والے، دنیا کے چکروں میں پڑ جاتی ہو۔ اب یہ بلقیس بیگم کیا کہہ کے گئی تھی کہ آج تو پوری زندگی کے خلاصے کھول کے رکھ دیے ہم نے اپنے سامنے۔ اس کا مطلب ہے تم پوری زندگی کی باتیں کرتے رہی آپس میں پوری زندگی کی باتیں کرتے رہی ہو، گندی عورتیں۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکلنے لگا تھا تو سیما نے اس کو پکڑ لیا۔ بلا جی، میں آئی تو تم چلے گئے، تم جانے لگے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ناز کے سامنے 2 گھنٹے سے بیٹھے ہوئے ہو اور میرے لیے تمہارے لیے 1 منٹ کا ٹائم نہیں ہے؟ چلو بیٹھو، دوبارہ بیٹھو۔ اس نے کھینچ کے بٹھا دیا تھا اور اس کی جیسے میں نے باہیں ڈالی تھی نا، اس کے گلے میں باہیں ڈال کے بیٹھ گئی تھی۔ اب بولو، اب مجھ سے بھی وہی باتیں کرو، میٹھی میٹھی باتیں کرو مجھ سے میٹھی میٹھی باتیں کرو۔ سیما، تم نہیں بدلو گی، ذرا بھی نہیں بدلو گی۔ بس اپنی حفاظت کرو، میرے بچوں کا دھیان رکھو، چاروں میرے بچوں کا دھیان رکھو۔ بلقیس بیگم تم بھی، گل بانو تم بھی، اور خدا سے ایک ہی دعا مانگتے رہو کہ ہماری نسل کو چلائے، ہمیشہ سلامت رکھے۔ کل کو ہو سکتا ہو ہم نہ ہوں۔ اتنی بڑی حویلی، ہر طرف ہماری جائیداد پھیلی ہوئی ہے۔ ان کو سنبھالنے والا تو ہوگا، کوئی ہوگا۔ جب نہ ہم نہ ہوں گے، کوئی اور آ جائے گا۔ میں نے جلدی اٹھ کے نا بلے کے ہونٹوں پہ ہاتھ رکھ دیا تھا۔ بلا ایسی باتیں نہ کرو، خدا کے لیے ایسی باتیں نہ کرو، ڈر لگتا ہے مجھے ڈر لگتا ہے، ایسی باتیں نہ کرو۔ بس خدا تمہارا سایہ ہمارے سروں پر ہمیشہ قائم رکھے۔ ہم ہیں نا تمہارے پاس، ایسی باتیں نہ کرو، نہ ہمیں خوف زدہ کرو۔ بہت دکھ سہ لیے ہیں، بہت زخم سہ لیے ہیں، اب نہیں ہمت ہے۔ اب تم سے جدائی والی باتیں بس یہ نہ کرو، یہ برداشت نہیں ہوتی اب۔ یہ بس کرو، یہ دعائیں کرو کہ جو ہم نے خدا سے دعائیں کی ہیں نا، اسی پر وہی ہماری دعائیں قبول ہو جائیں۔ کتنا اچھا لگے گا جب ایک ساتھ مدینہ شریف کی گلیوں سے ہمارے جنازے اٹھے ہوں گے، لوگ کندھا دیے جا رہے ہوں گے، اور جنت بقیع جو جنت کا ایک ٹکڑا ہے، اس میں دفن ہو جائیں گے۔ یہ خواہشیں رکھو بلا جی، ایسے خواہشیں رکھو۔ آمین ثم آمین۔ یکدم کمرے کا ماحول سنجیدہ ہو گیا تھا۔ بلقیس بیگم بھی، بس اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، گل بانو بھی رونے لگی تھی۔ گل بانو کہنے لگی تھی، اگر ہمارے دلوں میں کبھی بھی کھوٹ نہ ہوگی،
کبھی بھی شیطان کو سوار نہ ہونے دیں گے، کبھی بھی شیطان کو اپنے اوپر سوار نہ ہونے دیں گے، تو انشاءاللہ یہ دعا ہماری قبول ہو جائے گی، انشاءاللہ یہ دعا ہماری قبول ہو جائے گی۔ بلّے کی بات صحیح ہے کہ مرنا تو ہے کسی نے، ایک نہ ایک دن تو مرنا ہی ہے۔ موت عمریں نہیں دیکھتی، بڑا چھوٹا نہیں دیکھتی، بس جس کی لکھی ہوتی ہے اس کو ان کے پکڑ لیتی ہے، موت اس کو ان کے پکڑ لیتی ہے اور اپنے ساتھ لے جاتی ہے۔ ایک ہی بات مانگو، ایک ہی التجا کرو، گر گڑا کر التجا کرو خدا سے، خدا سے ایک ہی التجا کرو، کیا خدا، اے خدا، بس اپنی رحمت، اپنی رحمت کی بارش ہم پہ برساتا رہے، ہم پہ برساتا رہے، دنیا بھی میں خوشحالی رکھی اور آخرت میں بھی خوشیاں عطا فرمانا۔ اے میرے پروردگار ایسے ہی کرنا۔ ہم گناہ گار بندیاں ہاتھ پلائے تیرے سامنے کھڑی ہیں، ہاتھ پلائے تیرے سامنے کھڑی ہیں کہ تیرے ایک چھوٹے سے عذاب کو برداشت نہیں کر سکیں گی۔ آگ میں جلنا تو بہت دور کی بات ہے میرے پروردگار، تیری ایک مچھر کے ڈسنے کی اس کو برداشت نہیں کر سکتی۔ معاف فرمانا میرے پروردگار، معاف فرمانا۔ اس آگ سے یا اللہ پاک بچا کے رکھنا جس کا تم نے کہا ہے کہ یہ دنیا کی آگ سے 70 گنا سخت ہے، زیادہ تپش ہے، زیادہ جلن ہے اس کے اندر۔ یا اللہ پاک محفوظ رکھنا، بچا کے رکھنا، اپنے عذابوں سے بچا کے رکھنا، کسی قسم کا عذاب نہ دینا۔ یا اللہ پاک برداشت نہیں کر سکیں گی، تیرے عذابوں کو برداشت نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ باتیں کر کے روتی جا رہی تھی۔ جتنا شغل ہونا تھا ہو گیا تھا، جو کچھ بھی ہم کرتے رہے تھے وہ ہو گیا تھا، مسکراہٹیں وہ بھی ہوئی تھیں، اب یہ موت شروع ہو گیا تھا، بلا اٹھ کے چلا گیا تھا اور تہجد کی جا کے اذان دے رہی تھی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کیا سرور آیا تھا، کیا سرور آیا تھا اس کی اذان میں، ایسے اذان گونجی تھی کہ جیسے بالکل ہمارے سروں سے، ہمارے کمروں سے ہی آوازیں آ رہی ہو۔ بہت بڑے اسپیکر لگا دیے تھے اس میں، آواز پھیلتی جاتی تھی۔ اذان کے بعد اس نے بلے نے سبھی کو بتا دیا تھا، اسپیکر میں بتا دیا تھا، یہ میں نے تہجد کی اذان دی ہے، اگر کوئی تہجد کی نماز پڑھنا چاہے، کوئی نوافل ادا کرنا چاہے تو کرے، خدا کی عبادت کرے۔ یہ رات کی تنہائی کی عبادت خود رب کریم کو بے انتہا پسند ہے۔ یہ لفظ اس نے بول کے اسپیکر بند کر دیا تھا اور ہم سب وضو کرنے چلی گئی تھیں، اپنے کمروں میں چلی گئی تھی وضو کر کے، بس اسی حال میں مسلے اپنے بچھا لیے تھے، جس میں جہاں بیٹھ کے نمازیں پڑھ کرتی تھی، جہاں سارا دن اللہ کرتے رہتی تھی، کوئی قیام میں کھڑی ہو گئی، کوئی رکوع میں چلی گئی، کوئی سجدے کی حالت میں ہو گئی، بس ایک ہی کام تھا،
خدا سے مغفرت حاصل کرنا، خدا سے مغفرت حاصل کرنا، اپنے گناہوں کو معافی طلب کرنا، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا، اس کی رحمت کو پکارنا، اس کی رحمت کو پکارنا، اس کی رحمت کو پکارنا۔ وہ دو جہانوں کا مالک ہے، وہ دو جہانوں کا مالک ہے، رحمتوں والا بے انتہا رحمتوں والا ہے مالک۔ اسی سے رحمت مانگے، اسی سے رحمت مانگ رہی تھی، ہاتھ پھلا پھلا کر، سجدے میں گر گر کر، رکوع میں جھک کر، قیام میں کھڑے ہو کر، بس خدا کی رحمت مانگ رہی تھی، خدا کی رحمت مانگ رہی تھی۔ سبھی ایسا کری تھی، وقت گزرنے کا احساس نہ ہوا، بلے نے فجر کی اذان دے دی، وہاں بیٹھے بیٹھے پھر فجر کی نماز ادا کی۔ تب گل بانو نے وہی سورج شروع کر دی تھی، صبح صبح اس کی دل میں اتر جانے والی، دل کو سرور دینے والی آواز سنائی دینے لگی تھی، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ پوری لگن کے ساتھ آنکھیں بند کرتے، آنکھیں بند کیے، وہ تلاوت کلام پاک کرتی جا رہی تھی، اور ہم خاموشی سے اس کی تلاوت میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ایسے تھا جیسے وہ تلاوت کرتی جائے اور ہم سنتی جائیں،